जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक जलीलुल कद्र सहाबी, जिन्होंने पैगंबर के हमरा 18 जंगों में शिरकत की और जंग सिफ़ीन में मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमरा रहे। आप अपनी जिंदगी के आखिरी दिनों में नाबीना हो गए थे। अतीय औफी बयान करते हैं कि शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद एक मरतबा मैं जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी के हमरा कब्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत के लिए निकला। जब हम करबला पहुंचे तो जाबिर ने नहर फुरात में गुस्ल ज़ियारत किया। एहराम की तरह एक सफेद जामा ज़ेब-ए-तन किया और इत्र लगाया और उसके बाद हम कब्र मुतअख्खर की तरफ गामज़न हो गए। जब हम कब्र के करीब पहुंचे तो जाबिर ने मुझसे कहा कि मेरा हाथ कब्र हुसैन पर रख दो। حسين يا حسين يا حسين نور عيني نور عيني يا حسين. السلام عليك يا أبا عبد الله. المسنيه يا عطية. मैंने जाबिर का हाथ कब्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर रखा। जाबिर ने बेसाख्ता अपने आप को कब्र इमाम अली मकाम पर गिरा दिया और बेहोश हो गए। और मुसलसल कह रहे थे, या हुसैन या हुसैन या हुसैन। जब 3 मरतबा आवाज देने के बाद जाबिर ने कोई जवाब न सुना तो फरमाया, हबीबुन ला युजीबु हबीबा। क्या एक दोस्त अपने दोस्त को जवाब नहीं देगा? उसके बाद खुद ही अपने सवाल का जवाब दिया और फरमाया, हाँ, वो कैसे जवाब दे सकता है जिसका सर उसके तन से जुदा कर दिया गया। فأشهد أنك ابن النبيين وابن سيد المؤمنين. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأنا آخذ برحلك. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا أبا عبد الله. उसके बाद जाबिर सलाम के चंद जुमले बोलने के बाद फरमाते हैं, मैं गवाही देता हूँ कि आप उसी रास्ते पर चले जिस पर यही इब्न ज़करिया चले थे और हक का दिफा करते हुए शहीद हुए। फिर जाबिर ने शुहदाए करबला को मुखातब करार देकर फरमाया, सलाम हो उन रूहों पर जो हुसैन के आस्ताने पर नाजिल हुई और हुसैन के पहलू में महव आराम है
میں گواہی دیتا ہوں کہ تم نے نماز قائم کی، زکوٰۃ ادا کیا، اچھائیوں کی طرف دعوت دی، برائیوں سے روکا، اور اپنی آخری سانسوں تک عبادت پروردگار میں مصروف رہے۔ اس کے بعد جابر کہتے ہیں، قسم ہے اس خدا کی جس نے محمد کو حق کے ساتھ مبعوث کیا کہ ہم بھی اس ثواب میں شریک ہیں جس میں تم داخل ہو۔ یہ سن کر عطیہ کو بہت تعجب ہوا۔ انہوں نے پوچھا کہ جابر، ہم کیسے ان کے ثواب میں شریک ہو سکتے ہیں جبکہ ہم نے وہ مصیبتیں نہیں اٹھائی ہیں جو انہوں نے اٹھائی؟ ہمارے بدن پر تلواروں کے زخم نہیں ہیں، ہماری عورتیں بیوہ نہیں ہوئی ہیں، ہمارے بچے یتیم نہیں ہوئے ہیں، تو پھر ہم کیسے ان کے ثواب میں شریک ہو سکتے ہیں؟ یہ سن کر جابر جواب دیتے ہیں، اے عطیہ، میں نے اپنے محبوب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو بھی کسی قوم سے محبت کرے گا اللہ اسے اسی کے ساتھ محشور کرے گا، اور جو بھی کسی کے عمل کو پسند کرے گا تو وہ اس عمل میں شریک ہوگا۔ قسم ہے اس خدا کی جس نے محمد کو حق کے ساتھ مبعوث کیا کہ اگرچہ میں مجبوری کی وجہ سے حسین کے ہمراہ نہ ہو سکا، لیکن میری نیت اور میرے اصحاب کی نیت اسی راہ پر ہے جس پر حسین اور ان کے اصحاب چلے۔ قسم ہے اس خدا کی جس نے محمد کو حق کے ساتھ مبعوث کیا